हेलो व्यूअर, एम्मा ही और आपको आपके अपने चैनल टेररिज्म पर वेलकम करती हूँ। आई होप कि आप सब खैरियत से होंगे। तो व्यूअर, आज हम आपको बताने जा रहे हैं 4 ऐसे लकी ज़ोडिक साइन की जिनको कि जनवरी 2025 के लिए बहुत बेहतर रहेगा। व्यूअर, इनकी प्लानिटरी पोजीशन की वजह से काफ़ी सारे फ़ायदे हो सकते हैं। इसके साथ साथ व्यूअर, प्लानिटरी पोजीशन के बहुत सारे सेक्टर पर असरअंदाज होगी और उस वजह से इनको काफ़ी सारे दौलत मिल सकती है, फ़ायदे मिल सकते हैं, जॉब में अच्छी पोजीशन मिल सकती है। तो व्यूअर, जब ये प्लानिटरी पोजीशन होती है, दिसंबर में भी काफ़ी सारी चेंज हो रही हैं, जनवरी के स्टार्ट में भी होंगी। तो व्यूअर, ऐसे में बहुत सारे ऐसे बुरूज होते हैं जिन पे सब बुरूज पे भी इक्वल असर नहीं होता। कुछ बुरूज होते हैं उन पे ज़्यादा असर होता है, कुछ बुरूज होते हैं उन पे कम होता है, और कुछ लोग ऐसे होते हैं उनकी बर्थ चार्ट मजबूत होने की वजह से सबसे ज़्यादा फ़ायदा होता है। तो व्यूअर, ऐसे में हम आपको सब बुरूज की डिटेल के बजाय उन बुरूज को जिनको ज़्यादा फ़ायदा होगा उनके बारे में रीडिंग करते हैं और आपको बताएंगे जनवरी 2025 उनका कैसा रहने वाला है और क्या किस किस सेक्टर में वो तरक्की कर सकते हैं। तो व्यूअर, इससे पहले कि वीडियो शुरू करें, आपसे गुजारिश है मेरे चैनल को लाइक कर लें, सब्सक्राइब कर लें और शेयर भी कीजिएगा और बेल आइकन दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो बर वक्त आप तक पहुँच सके। तो व्यूअर, वो 4 बुरूज जो हैं, तो व्यूअर, इस सीरीज का पहला जो बुर्ज है जिसे जनवरी 2025 का पूरा महीना फाइनेंशियली तौर पे स्ट्रॉन्ग मिलेगा और बेहतरी आएगी, वो है टॉरस बुर्ज सोर। व्यूअर, 16 दिसंबर को जो है मरकरी रेट्रोग्रेशन से निकल कर डायरेक्ट होगा। तो ऐसे में व्यूअर, इन लोगों का रूलिंग लॉर्ड जो है मरकरी है, इस वजह से व्यूअर पैसे के हवाले से मरकरी अहम किरदार अदा करता है। मरकरी की वजह से व्यूअर, ये लोग अच्छी प्लानिंग कर पाते हैं, अच्छे मंसूबे बना पाते हैं। तो व्यूअर, ऐसे में मरकरी की जो सिचुएशन है वो टॉरियन के लिए बेहतरीन होने वाली है और जनवरी के स्टार्ट से ही व्यूअर, अगर इन लोगों ने दिसंबर में कोई इन्वेस्टमेंट की होगी या व्यूअर कोई काम किया होगा या कोई नया प्रोजेक्ट लगाया होगा, तो व्यूअर 2025 में स्टार्ट में ही जनवरी में ही इनको इसके फ़ायदे मिलने शुरू हो जाएंगे, जॉब पे अच्छी पोजीशन बनना शुरू हो जाएगी। फिर व्यूअर, मरकरी की वजह से इंसान की इज्जत में भी इजाफा होता है, उसके घरेलू मामलात अच्छे होते हैं, लोगों में उसकी रिस्पेक्ट बनती है। तो ये सब कुछ टॉरियन को मिलने वाला है। व्यूअर, जनवरी आपका बेशुमार अच्छा होने वाला है और व्यूअर, बहुत सारे टॉरियन ऐसे होंगे जो जनवरी के स्टार्ट से ही आउट ऑफ कंट्री होंगे। ऐसे में व्यूअर, उनको नई जॉब मिलना, नई रहाइश मिलना, ये सब नई लग्जरी आइटम मिलने के चांस हैं और जनवरी जो है स्टार्ट से ही व्यूअर पैसे के हवाले से टॉरियन के लिए बेहतरी ही लेके आएगा। ऐसे में व्यूअर, काफ़ी सारे आपके गुज़श्ता महीनों के जो प्रोजेक्ट्स हैं जनवरी में आपके लिए तेज़ी से अमल करेंगे और पैसे के हवाले से बेहतरीन इनकम आएगी। फिर व्यूअर, कुछ लोग ऐसे होंगे जो ट्रांसफ़र करके नई सिटी में आए होंगे, उनके लिए अच्छे हालात, अच्छी रहाइश। और व्यूअर, ये जो मरकरी जो होता है जब ये डायरेक्ट होता है, तो व्यूअर इसकी वजह से इंसान को लग्जरी आइटम मिलती हैं, सुकून मिलता है, माशरे में उसकी रेपुटेशन अच्छी होती है। इसके साथ साथ व्यूअर, फैमिली मैटर में जो अनबन होती है वो सॉल्व होती है। इसके साथ साथ व्यूअर, टॉरियन की डूबी हुई रकमें, उनके जो रुके हुए काम हैं वो होना शुरू हो जाते हैं। व्यूअर, ऐसे में कुछ टॉरियन ऐसे हैं जिन्होंने दिसंबर में काम किया होगा, पेमेंट मिलने वाली थी लेकिन रुक गई थी। फिर व्यूअर, कुछ ऑर्डर्स मिलने वाले हैं वो भी डिले हो चुके थे। तो व्यूअर, ये जनवरी में आपको आपके पैसे मिलने के चांस हैं, डूबी हुई रकमें जो हैं मिल सकती हैं। ऐसी व्यूअर अच्छी एनर्जी है कि आप लोगों का जनवरी जो है पैसों में खेलने के बराबर होगा। और अक्सर टॉरियन ऐसे हैं जिनको कि न्यू प्लेटफॉर्म मिलेगा व्यूअर, जैसे कि नई जॉब होगी, किसी की आउट ऑफ कंट्री में नई सेटिंग होगी, किसी की व्यूअर शादी करके नई लाइफ शुरू हुई होगी। तो ऐसे में व्यूअर, ये जो मरकरी है और ज़ुहल जो है काफ़ी अहम किरदार अदा करता है व्यूअर। ऐसे में आपकी सन की पोजीशन भी अच्छी होगी, इस वजह से आप नई जगह पे अपनी एक पहचान बना सकेंगे। जॉब में हैं तो जॉब में आपकी जो रेपुटेशन है वो बेहतर होना शुरू हो जाएगी। इसके साथ साथ व्यूअर, काफ़ी सारी अपॉर्चुनिटीज़ नज़र आएंगी। ऐसे अफराद जिन्होंने रिसेंटली एजुकेशन मुकम्मल की है, जॉब के सेक्टर जॉब में आना चाहते हैं,
ان کے لیے کافی سارے نئے دروازے کھلیں گے۔ اپرچونٹی ایسی ہوں گی کہ آپ کے معیار کے مطابق آپ کو جاب مل سکتی ہے، اور وہ افراد جو کہ گورنمنٹ سیکٹر پہ ہیں، پھر آرمی میں ہیں، پولیس میں ہیں، یا ایسی ایجنسیز میں ہیں جہاں انہیں اپنے کارکردگی دکھانے کے موقع ملتے ہیں، اور اس وجہ سے ان کی جو ہے انکریمنٹ ہوتی ہے جاب میں، اس کے ساتھ ساتھ عہدے بڑھتے ہیں۔ تو ایسے میں آپ کی جو گزشتہ ایئر کی نومبر دسمبر کی جو ایکٹیویٹیز ہیں، ان کی رپورٹ کی وجہ سے، ان کاموں کی وجہ سے، ان صلاحیتوں کی وجہ سے آپ کو جنوری میں جو ہے جاب میں آپ کے عہدے بڑھ سکتے ہیں۔ ایسے میں کچھ افراد ایسے ہیں جن کی اتھارٹی میں اضافہ ہوگا، چاہے وہ گھریلو سیکٹر پہ ہیں، انہیں سربراہ بنایا جا سکتا ہے، چاہے وہ بزنس میں ہیں تو بزنس میں ان کی جو ہے جاب میں جو ہے انکریمنٹ ہو سکتا ہے۔ یہ ایسی انرجی ہے کہ آپ لوگوں کو جو ہے اس کے فائدے ملیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ مشتری کی جو پوزیشن ہے وہ اچھی ہو جائے گی جنوری میں۔ تو ایسے میں مشتری جو ہوتا ہے آپ کی چیزوں کو ایکسپینڈ کرتا ہے۔ ایسے میں کچھ افراد ایسے ہیں جنہیں سٹارٹ جنوری سے ہی لگژری آئٹم مل جائیں گی۔ کچھ لوگوں کو نئے گھر مل سکتے ہیں، کچھ گھر خریدنا چاہتے تھے اور لوکیشن اچھی نہیں ہونے کی وجہ سے، یا اچھی جگہ ان کو گھر جو ہیں وہ ان کی پسند کے نہیں تھے، تو ایسے میں آپ کے ایسے مسائل جو ہیں جنوری میں حل ہو سکتے ہیں۔ کافی ساری ٹاریاں ایسے ہیں جو نئی گاڑی خرید سکتے ہیں، نئی اپنے سواری کے ذریعے بنا سکتے ہیں۔ تو جنوری آپ لوگوں کے لیے بے شمار کوالٹیز سے بھرا ہے۔ ایسے میں جاب میں بہتری ہو سکتی ہے، جو سفر ہے اس میں بہتری ہو سکتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ مالی لحاظ سے A1 جو ہے آپ کا جنوری جائے گا، اور بہت سارے ایسے ٹارین ہوں گے جن کو نئی کام کاروبار میں آنے کی وجہ سے شہرت بھی مل سکتی ہے۔ تو ٹارین کے لیے جنوری کا مہینہ سب سے بہتر رہنے والا ہے۔ تو ایسے میں آپ نے دعائیں بھی کرنی ہیں، ہمیں بھی دعاؤں میں یاد رکھنا ہے۔ اللہ حافظ۔ اس سیریز کا دوسرا بڑا برج ہے برج جمنائی۔ تو برج جمنائی والوں کو دسمبر میں کافی ساری ٹینشنوں کا سامنا تھا۔ مرکری جو ہے روٹیگریڈ کرتا ہے، الٹی چال چلتا ہے۔ پہلے 15 دن دسمبر کے الٹی چال کی وجہ سے آپ لوگ کافی ڈسٹرب ہوئے ہیں، لیکن اب جو 15 کے بعد سچویشن ہے وہ مرکری ڈائریکٹ ہو جائے گا 16 دسمبر کو۔ تو پھر جیسے ہی آپ کا جنوری سٹارٹ ہوگا، آپ لوگ ذہنی طور پہ جو ڈسٹرب ہیں ان کی ٹینشن دور ہوگی، ڈپریشن دور ہوگا، انگزائٹی دور ہوگی۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کو نئے تخلیقی آئیڈیاز آئیں گے، کام میں نئی جدت پیدا ہوگی۔ جنوری کا جو مہینہ ہے آپ لوگوں کے ایک تو کام کاروبار میں بہتری آئے گی، دوسری آپ کے سماجی تعلقات میں بہتری آئے گی۔ پھر ایسے جمنائی لوگ جنہوں نے دسمبر میں کچھ فیصلے لیے تھے، کچھ انویسٹمنٹ کی تھی، پھر کچھ ان کے ایسے سیونگ کی ہے، تو کچھ فیصلے بھی انہوں نے کیے ہیں، وہ آپ کو جنوری کے سٹارٹ میں ہی اس کے فائدے ملیں گے۔ یہ جو جمنائی والے لوگ ہوتے ہیں یہ ہر کام سوچ سمجھ کے کرتے ہیں، اور ان کی اکثر منصوبہ بندی بہت کامیاب ہوتی ہے۔ تو ایسے جمنائی لوگ جنہوں نے دسمبر میں ڈیسیژن لیے، کام سٹارٹ کیا، جنوری ان کے لیے کمال کا ہوگا، معاشی لحاظ سے، معاشرتی لحاظ سے بھی۔ اور پھر ایسے جمنائی جو کہ سفر کر کے دوسرے سٹیز میں گئے ہیں، ان کو سیٹ ہونے میں مدد ملے گی۔ اور یہ جو لوگ آؤٹ آف کنٹری سیٹ ہوئے ہیں، اچھی جاب ان کو ملنے کے چانس ہوں گے، اچھی جگہ ان کی ایڈجسٹمنٹ ہونے کے چانس ہوں گے۔ پھر یہ جو لو افیئر کے میٹرز ہیں جمنائی والوں کے، یہ بہت کامیاب ہیں دسمبر سے۔ تو جنوری میں جیسے ہی آئیں گے آپ کی شادی کے چانس بن جائیں گے، آپ لوگوں کو اچھے رشتے ملنے کے چانس بنیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ بھی مرکری کی اور آپ لوگوں کو جوپیٹر کی اچھی انرجی ملے گی۔ یہ جب دو انرجی ملتی ہیں تو آپ لوگوں کے آئیڈیاز بھرپور ہو جاتے ہیں۔ اگر آپ شادی کی پلاننگ کرنا چاہتے ہیں اس میں آپ کو اچھی طرح گائیڈ لائن مل سکتی ہے۔ پھر جو لوگ پرپوز کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے جنوری بہتر رہے گا۔ سٹارٹ آف جنوری میں آپ کے لو افیئر کے میٹر کافی اچھے رہیں گے، اس کے ساتھ ساتھ شادی کے چانس بہت زیادہ بنیں گے،
क्योंकि व्यूअर 16 को मरकरी की रेट्रोग्रेशन खत्म होने की वजह से जनवरी इनके लिए बेहतरीन रहेगा। व्यूअर इनकी जो आइडियाज़ होती हैं, सोच होती हैं, मंसूबे होते हैं, मरकरी की वजह से पायदार बनते हैं। तो जैसे व्यूअर मरकरी सीधी चाल पे आता है, ये अच्छी प्लानिंग सोच लेते हैं। नए काम कारोबार शुरू करने के लिए जनवरी आपके लिए बेस्ट रहेगा। इसके साथ व्यूअर कुछ ऐसे अफराद हैं जिनको कि नई जॉब के मिल सकती है, आउट ऑफ कंट्री जॉब मिल सकती है। ऐसे में व्यूअर आप लोगों को अच्छी पे मिल सकती है, अच्छी सैलरी पे जॉब मिलने के चांस बन जाते हैं। फिर व्यूअर ऐसे अफराद जो मार्केटिंग में काम करते हैं, फिर शेयर होल्डर हैं, या व्यूअर उनकी प्राइस बॉन्ड्स वगैरह की शॉप है, लॉटरीज वगैरह बेचते हैं, खरीदते हैं, काफ़ी फ़ायदे रहेंगे उसमें। फिर व्यूअर ऐसे अफराद जो कि फ़ॉरेन करेंसी में डील करते हैं, इंटरनेशनल लेवल पे बिज़नेस करते हैं, उनका बिज़नेस जो है काफ़ी ज़्यादा स्टेबल रहेगा और व्यूअर अर्निंग के चांस बहुत ज़्यादा हो जाएंगे। जनवरी ऐसा महीना है कि आप लोगों के काम कारोबार बढ़ेंगे और आप एक काम के साथ दूसरा काम करते नज़र आते हैं। व्यूअर काफ़ी अच्छी एनर्जी है आपके लिए, क्योंकि व्यूअर 21 दिसंबर को मार्स भी अच्छी पोजीशन पे आ जाएगा और जनवरी आपके लिए व्यूअर काफ़ी सारा बेहतर होगा। ऐसे अफराद जो इंजीनियर हैं, डॉक्टर हैं, फिर व्यूअर कुछ ठेकेदार हैं, कुछ लोकल सेक्टर पे व्यूअर अपना लेबर करते हैं और व्यूअर टीम लीडर के साथ काम करते हैं। ऐसे में व्यूअर आपको ऑर्डर्स काफ़ी ज़्यादा मिल सकते हैं और वो अफराद जो हैवी इंडस्ट्री चलाते हैं व्यूअर उन लोगों के काम में एक नई जिद्दत आ सकती है। कुछ नई मशीनरी लगा सकते हैं, कुछ नए वर्कर रखने की वजह से व्यूअर आपके काम कारोबार में बहुत ही तेज़ी रहेगी और व्यूअर ये 2-2.5 साल आपके जो हैं बहुत अच्छे रहने वाले हैं। जनवरी आपका पैसों भरा होगा, मतलब कि आपके रुके हुए पैसे मिल सकते हैं, आपके जो काम करेंगे उसके फ़ायदे मिलेंगे। जो इन्वेस्टमेंट की है जनवरी में आपको अच्छे रिजल्ट देगी, क्योंकि व्यूअर मार्च ने आपके जो 21 दिसंबर से पहले मामलात हैं उसमें पैसों को डिस्टर्ब किया है। मार्च जो है आपके पैसे पे इफेक्ट होता है, तो ऐसे में व्यूअर 21 के बाद जो है मार्च की पोजीशन बदल चुकी है। जनवरी में पैसों के हवाले से आपको अच्छी खबरें मिलेंगी। कुछ लोगों को कर्ज मिल सकता है, कुछ लोगों को व्यूअर अमाउंट मिल सकती है, हैवी अमाउंट मिल सकती है, अपने प्यारों से, अपनी फैमिली से, अपनी सपोर्ट मिल सकती है। अगर आपको हस्बैंड है वाइफ से मिल सकती है, वाइफ है हस्बैंड से मिल सकती है, फादर से मिल सकती है, ब्रदर से मिल सकती है, गवर्नमेंट सेक्टर से भी आपके कर्जे मंजूर हो सकते हैं। ऐसे में भी जनवरी का महीना पैसा भरा होगा और आपके काम कारोबार में इजाफे होंगे। और वो जिम्नाई लोग जो कि अपना फ्यूचर बनाना चाहते हैं, अपनी लाइफ बनाना चाहते हैं, व्यूअर जनवरी उनको एक बेस बन के मिलेगा। और ऐसे में व्यूअर आप अगर ट्राई करेंगे, थोड़ी सी मेहनत करेंगे तो ज़्यादा फ़ायदे होंगे। और आपका ये बुर्ज जो है ऐसा है कि इसकी वजह से आपके रिलेटेड लोग जो हैं उनको भी फ़ायदे होंगे। तो व्यूअर ऐसे में आपने दुआएं लाजमी करनी है, हमें भी दुआओं में याद रखना है। अल्लाह हाफिज़। व्यूअर इस सीरीज़ का तीसरा पड़ा बुर्ज जिसको कि जनवरी 2025 में फ़ायदे ही फ़ायदे होंगे, वो है बुर्ज असद, बुर्ज लियो। व्यूअर लियो का भी टारियन वाला हिसाब होगा, बुर्ज टारस जैसा, क्योंकि व्यूअर इनकी भी मार्स जो है बेहतरीन हो चुका है। इसके बाद ज़ुहल की एनर्जी भी अच्छी है। तो व्यूअर ऐसे में आप लोगों के जो पिछले काम हैं वो फ़ायदे देंगे, जो आपने इन्वेस्टमेंट की है उसके फ़ायदे होंगे। और व्यूअर जनवरी में लियो अफराद काफ़ी सारी जायदाद खरीद सकते हैं, काफ़ी सारी महंगी चीज़ें खरीद सकते हैं। ऐसे में व्यूअर काफ़ी सारी अच्छी एनर्जी होगी और उस वजह से आपके काम स्टेबल हो चुके होंगे और व्यूअर आप लग्जरी आइटम की तरफ आएंगे। ऐसे लियो अफराद जो कि काफ़ी अरसे से अपनी दिली ख्वाहिशात पूरी करना चाहते थे, कुछ अफराद शादी के लिए जो हैं ट्राई कर रहे हैं, कुछ अफराद ऐसे हैं बैरून मुल्क जाना चाहते हैं, कुछ अफराद ऐसे हैं जो कि जायदाद ज़मीन प्रॉपर्टी लेना चाहते हैं। तो व्यूअर ये जो जनवरी है आप लोगों की विश को फुलफिलमेंट करने में अहम किरदार अदा करेगा। व्यूअर ऐसी एनर्जी है कि आप लोगों की दरीना ख्वाहिशात पूरी हो सकती हैं। व्यूअर मरकरी जो है आपके पैसे को रूल करता है और मरकरी जो है 21 दिसंबर के बाद से सही सिचुएशन में आ चुका है। इसलिए व्यूअर पैसे के मामलात में आपको हर तरफ से जो है आसानियाँ होंगी। कुछ लोग जो हैं
ان کی انویسٹمنٹ پھنس چکی تھی، کچھ لوگ ہیں انہوں نے انویسٹمنٹ کی ہے، فائدے نہیں دے رہی۔ جنوری میں آپ کو پیسے ملیں گے ہر طرف سے، آپ اگر ٹرائی کریں گے، اگر محنت کریں گے، تھوڑی سی محنت کریں گے، بہت زیادہ پیسے آئیں گے۔ ارننگ کے حوالے سے جنوری آپ کے لیے کمال کی سچویشن ہے۔ ویور جو پہلے جنوری کے 15 دن ہیں فائنینشلی طور پر لیو والوں کے لیے بہت سٹرونگ رہیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ ویور ایسے افراد جو کہ کچھ ٹرانسفر کر کے نئی جگہ پہ آئے ہیں، انہیں اپنی پوزیشن کو بحال کرنے میں اچھی اپرچونٹی ملے گی، اچھے جو ہیں لوگ مل سکتے ہیں، اچھے ساتھی مل سکتے ہیں۔ پھر ویور سماجی سطح پہ بات کی جائے تو لیو والے افراد جو ہیں، لڑکیاں ہیں یا لڑکے ہیں، جاب ہولڈر ہیں تو یا اسٹوڈنٹ ہیں، تو ویور آپ کے کچھ کام ایسے ہو سکتے ہیں، کچھ آئیڈیاز ایسے ہو سکتے ہیں جو کہ جنوری میں نمایاں ہو کہ آپ کو آپ کی پرسنالٹی کی گروتھ کے لیے اور آپ کی شخصیت کو نیم فیم دینے کے لیے اہم کردار ادا کریں گے۔ ویور کچھ لیو ایسے ہیں جو ٹیم لیڈر کے ساتھ کام کرتے ہیں، جن کے انڈر کافی سارے لوگ کام کرتے ہیں، تو آپ کی کام کی پروگریس کی وجہ سے آپ کی حیثیت میں اضافہ ہو سکتا ہے، یہ بڑھ سکتی ہے۔ اور اکثر ایسے لیو افراد ہیں، لڑکیاں لڑکے جو ماڈلنگ کرتے ہیں، جو ویڈیوز بناتے ہیں، ولاگ بناتے ہیں، انٹرنیٹ سے ریلیٹڈ ہیں، اور ایسے میں کچھ افراد ایسے ہیں جن کے ذائچے میں سن کی پوزیشن اچھی ہے، وینس کی اور مرکری کی، تو ایسے افراد کے نیم فیم ہو سکتے ہیں۔ کچھ اپنے ڈائلاگ کی وجہ سے مشہور ہو سکتے ہیں، کچھ اپنے کام کی وجہ سے اور کچھ اپنی ایکشن کی وجہ سے۔ ایسے میں ایسے افراد لیو افراد جنہوں نے قرض دیے ہوئے ہیں اور قرض کی واپسی کا کوئی امکان نہیں ہے، جنوری میں آپ کے قرض واپس مل سکتے ہیں۔ ایسے افراد جن کو آگے آپ نے سپورٹ کیا تھا، اگنور کر رہے تھے آپ کو، پھر آپ کے قریب آنا شروع ہو جائیں گے۔ یہ ایسا اچھا مہینہ ہے کہ جو لو افیئر میں ہیں ان کی جو غلط فہمیاں دور ہو سکتی ہیں، کچھ لوگوں کے نو کانٹیکٹ سچویشن جو تھی وہ ختم ہو سکتی ہے، رشتہ داروں سے صلح کے چانس ہو سکتے ہیں۔ اور ویور پیار محبت میں ویور جنوری جو ہے 15 جنوری کے بعد سے آپ کے رومانوی تعلقات میں بہت بہتری آئے گی، اور کافی سارے لیو افراد ایسے ہیں جو شادی کے بندھن میں باندھ جائیں گے۔ پھر ویور کافی سارے لیو ایسے بھی ہیں جن کو کہ اولاد کی خوشی نصیب نہیں ہے، تو ان کی جو ہے یہ گڈ نیوز مل سکتی ہے، کنسیو کر سکتے ہیں ویور، ایسے میں آپ کو اولاد کی خوشخبریاں ملیں گی۔ پھر ویور ایسے بھی لیو افراد ہیں جو بزنس کے لیے سر توڑ کوششیں کر چکے ہیں، اور جنوری کے سٹارٹ میں ہی خوشیاں مل سکتی ہیں ان کو، ان کے آرڈر پروو ہو سکتے ہیں، ان کی نوکریاں جو ہے بحال ہو سکتی ہیں۔ پھر ویور کچھ لیو افراد ایسے بھی ہیں جو کہ کافی ساری جو ہے ڈپریشن اور انگزائٹی میں تھے، کیونکہ ویور یہ مرکری جو ہے جب ریٹروگریڈ ہوتا ہے تو یہ پیسے پر اثر انداز ہوتا ہے، تو ایسے میں کچھ بزنس مین کو، کچھ انڈسٹریل کو جو ہے فائنینشیل پرابلم چل رہی تھی، ویور جیسے ہی جنوری آئے گا آپ لوگوں کے یہ پیسوں سے ریلیٹڈ مسائل ختم ہو جائیں گے، اور ایسے میں آپ کو ہیلپ بھی مل سکتی ہے، ہیوی لون جو لینا چاہتے ہیں ان کے لون امپروو ہو جائیں گے۔ پھر ویور ایسے لیو افراد جو کہ آؤٹ آف کنٹری بیٹھے ہوئے ہیں ان کی جو ہے جاب کی سچویشن بہتر ہوگی، امیگریشن کے مسائل حل ہوں گے۔ غرض کہ جنوری کا مہینہ لیو والوں کے لیے بہت ہی اچھی انرجی لے کے آیا ہے، ہر سیکٹر پہ اسے یوز کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ویور آپ نے دعائیں بھی کرنی ہیں، دعا میں ہمیں بھی یاد کرنا ہے، ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا ہے۔ اللہ حافظ۔ جو تھا ہمارا برج ہے برج لبرا، برج میزان، تو ویور یہ جو دسمبر میں کی کافی ساری یہ لبرا لوگ جو ہیں آلموسٹ پچھلے 5 ماہ سے ان کا جو مالی سچویشن ہے اس میں خرابیاں تھیں ویور۔ اس کے ساتھ ساتھ جاب میں ان کی کچھ لوگوں کو جاب نہیں تھی مل رہی ویور۔ مرکری جب ریٹروگریڈ ہوتا ہے تو ان کے پیسے کے معاملات پہ اثرات آتے ہیں، تو کافی سارے لبرا افراد ایسے ہیں جن کے مالی مسائل بن چکے ہیں، کچھ کے قرض میں ڈوب چکے ہیں، کچھ ویور جاب نہ ہونے کی وجہ سے بے روزگاری کا سامنا تھا، تو ویور جنوری جو ہے ان کے لیے بہترین اپرچونٹیز لے کے آیا ہے۔ سب سے پہلے ویور ان کے لیے گڈ نیوز ہوگی جاب وغیرہ میں، ایسے افراد جو نئی جاب ڈھونڈ رہے ہیں جاب کے موقع ملیں گے۔ پھر ویور کچھ افراد لبرا ایسے ہیں جو آؤٹ آف کنٹری جا چکے ہیں،
और ये इनके लिए नई जगह है और नई जगह पे समझने के लिए आसानियाँ होंगी, जॉब को हासिल करने के लिए अच्छे मौके मिलेंगे। और व्यूअर ये जो काफ़ी सारे लिब्रा भी ऐसे हैं कि जिनके फैमिली मैटर्स जो हैं आउट ऑफ कंट्रोल हो चुके हैं, कुछ की तलाक तक नौबत पहुंच चुकी थी, कुछ व्यूअर ऐसे हैं जिनकी अनबन ही इतनी ज़्यादा हुई है कि सेपरेशन हो चुकी है। और व्यूअर वो लोग अपने आप को सेट करना चाहते हैं अपनी लाइफ को, लेकिन व्यूअर उनकी मदद कोई नहीं कर रहा है। ये चीज़ थी, लेकिन अब जो है जनवरी जैसे ही स्टार्ट होगा व्यूअर आपको अच्छे लोग मिल सकते हैं, अच्छी गाइडलाइन मिल सकती है और आपको जो लोगों से इग्नोरेंस का सामना था वो भी ख़त्म होगा। आप में जो है अच्छी मैग्नेट पावर होगी, इस वजह से भी आपकी बात सुनी जाएगी। क्योंकि लिब्रा वालों को मसला ही ये है कि 5 महीने से उनको कोई समझ नहीं रहा था और ये भी सैटर्न और मर्करी की रेट्रोग्रेशन की वजह से ऐसा होता है कि नेगेटिविटी फैल जाती है। और बहुत सारे लिब्रा अफराद ऐसे हैं जिन्होंने काफ़ी सारी जॉब के लिए ट्राई की थी, काफ़ी सारी उन्होंने फाइनेंशियल कंडीशन को बेहतर करने के लिए ट्राई की, लेकिन रिजल्ट उसके ज़ीरो हैं। ऐसे में जैसे ही जनवरी 2025 स्टार्ट होगा आप लोगों के रुके हुए काम हो सकते हैं, रुकी हुई पेमेंटें मिल सकती हैं। यानी कि जनवरी का महीना पैसे के लिहाज से आपके लिए कमाल की सिचुएशन लेके आएगा। 16 दिसंबर 2024 को मरकरी की रेट्रोग्रेशन ख़त्म हुई, मतलब कि आप पे जो फाइनेंशियल बोझ बन रहा था, फाइनेंशियल कंडीशन ख़राब हो रही थी, वो बेहतरी की तरफ आएगी। और जैसे ही जनवरी शुरू होगा फिर जनवरी के पहले 15 दिन आप लोगों के रुपए पैसे के मामले में बेहतरी आएंगी। ऐसे लिब्रा अफराद जिन्होंने लोन अप्लाई किया हुआ है उनको लोन मिल सकता है। फिर काफ़ी सारी तादाद लिब्रा लोगों की ऐसी है जो जनवरी के पहले 15 दिन में आउट ऑफ कंट्री जाएंगे, क्योंकि इनके सफरी मामला बेहतर हो चुके हैं। और ऐसे में भी और भी लिब्रा लोग जो बाहर जाना चाहते हैं, स्टडी वीज़े पे जाना चाहते हैं, फैमिली से मिलने जाना चाहते हैं, वर्क वीज़े पे जाना चाहते हैं, जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल मई तक ये इनके लिए अच्छी सिचुएशन है। ऐसे में जो अप्लाई करेंगे अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। कुछ लोग ऐसे हैं वर्क वीज़े पे बाहर जाना चाहते हैं तो उनकी ये विश पूरी हो सकती है। और भी बहुत सारे लिब्रा अफराद ऐसे हैं जिनकी औलाद के मसाइल हैं, कुछ की औलाद बीमार है, कुछ के फैमिली में कोई बीमार है, उस वजह से इनके बजट आउट ऑफ कंट्रोल हो चुके थे। तो जनवरी में भी जैसे ही नया साल शुरू होगा इनकी प्रॉब्लमें पीछे रह जाएंगी, अच्छी इनको एनर्जी मिलेगी। मरकरी जो है डायरेक्ट होने की वजह से इनके बजट कंट्रोल में आएंगे। और व्यूअर ये जो नई जॉब अपॉर्चुनिटी ज्वाइन करते हैं तो अच्छा माहौल मिलेगा और लोगों का ताउन होगा और जॉब अच्छी रहेगी। और ऐसी लिब्रा खवातीन जो दिसंबर 2024 में अपने बच्चों के हवाले से परेशान थी, कुछ खवातीन ऐसी हैं व्यूअर वो अपने बच्चों के लिए रिश्ते ढूंढ रहे हैं, कुछ अपने बच्चों की पढ़ाई के लिए स्ट्रगल कर रहे हैं, कुछ लोग हैं बाहर बेचने के लिए कर रहे हैं और नाकामी मिल रही थी। लेकिन व्यूअर ये जो जनवरी में आप लोग अगर ट्राई करेंगे तो आपको कामयाबियाँ मिलेंगी, रिश्ते अच्छे मिल सकते हैं, लव अफेयर की शादी हो सकती है, पसंद की शादी हो सकती है। और व्यूअर ऐसी लिब्रा खवातीन जो कि 2024 में अज़वाजी मसाइल में परेशान थी, तलाक तक हो चुकी है, तो व्यूअर ऐसे में अगर आप लोग जो है डिसहार्ट हो चुके हैं तो आपको नई एनर्जी मिलेगी, आप दोबारा ज़िंदगी की तरफ आएंगे। और व्यूअर 2025 जो है जनवरी में आप लोगों को दोबारा से ज़िंदगी जीने के मौके मिलेंगे। ऐसे अफराद जो दूसरी शादी करना चाहते हैं उनको अच्छे रिश्ते मिल सकते हैं, अच्छे लोगों से मुलाकात हो सकती है और फिर आपकी ऐसी एनर्जी होगी, आपके गम जो हैं वो दूर हो सकते हैं। आपने पॉजिटिव रहना है और फिर आपने केयर करनी है और इस लिहाज से केयर करनी है कि आपने अपने खुफिया दुश्मन जो कि आपके खिलाफ साजिशें करते हैं उनको ध्यान में रखना है। और कभी भी ऐसा नहीं करना कि आपको पता हो आपके दुश्मन हैं लेकिन आप उनकी बात पे अमल कर लें। आपने सोच समझ के और बेहतरीन पॉलिसी के साथ जो है डील करना है। वीवर अक्सर लिब्रा खवातीन हज़रात ऐसे हैं जिनको कि अपनी फैमिली से ही दुश्मनी का सामना होता है, अपने रिलेटिव से ही उनको जो है पॉलिसीज़ और वीवर गलत फहमियों का सामना करना पड़ता है। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो उनके फैमिली मेम्बर होते हैं
یا خاندان سے ہوتے ہیں یا ان کی جاب میں ان کے قریبی ہوتے ہیں، وہ لوگ ان کے کاموں میں ہرڈل پیدا کرتے ہیں۔ تو ایسا اگر 5 ماہ سے آپ لوگوں نے یہ چیز صحیح ہے، اب جو جنوری 2025 ہے، 12 جنوری کے بعد سے آپ لوگوں کو ایسی سچویشن ہوگی کہ آپ کے دشمن جو ہیں آپ کے سامنے واضح ہو جائیں گے، اور ایسے میں ویور آپ کو ان کی چالیں بھی سمجھ آئیں گی، ان کے جو ہیں منصوبے بھی سمجھ آئیں گے، اور آپ کافی حد تک بچے رہیں گے۔ اور ویور جنوری 2025 جو ہے، کچھ لوگوں کو سٹارٹ میں ہی گڈ نیوز ملے گی، کچھ لوگوں کو گھر مل سکتے ہیں، فلیٹ مل سکتے ہیں۔ ویور وہ لوگ جو ٹرانسفر کر کے ادھر سٹی گئے ہیں، رہائش کے مسائل تھے، کچھ لوگ جو ہیں آؤٹ آف کنٹری گئے ہیں، ان کو رہائش کے مسائل ہیں، جاب کے مسائل ہیں، یہ سب ویور اب 2025 جو ہے آپ کے لیے کریئر کے حوالے سے بہترین ہے۔ ایسے میں ویور جاب اپرچونٹی ہے، اس کے ساتھ ساتھ ویور آپ کو کام کاروبار کے لیے اچھی سچویشن مل سکتی ہے، اچھی جگہ شاپ مل سکتی ہے، اور ویور جو ڈیلی ویجز پہ کام کرتے ہیں ان کو ایسے لوگ ایسے ٹھیکیدار مل سکتے ہیں، ایسے لوگ مل سکتے ہیں جو کہ ان کو زیادہ سے زیادہ کام دیں گے، کیونکہ آپ کا مرکری جو ہے ڈائریکٹ ہو چکا ہے، اور اس کی وجہ سے آپ کی فائنینشیل میٹر جو ہیں بہتری کی طرف جائیں گے۔ اور ایسے میں ویور کچھ لبرا ایسے ہیں جو ایک کام کے ساتھ دوسرا کام کی بھی سوچیں گے اور کامیابی ملیں گی۔ پھر ویور ایسے افراد جنہوں نے نومبر یا دسمبر میں انویسٹمنٹ کی تھی، سلو جا رہی تھی، جنوری کے سٹارٹ ہوتے ہی آپ کی انویسٹمنٹ تیزی سے جو ہے آپ کو فائدے دے گی۔ اور ویور ایسے افراد جو نئے کام کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں جنوری میں، تو ویور آپ نے اچھی گائیڈ لائن لینی ہے، اچھے جو ہے اپنے منصوبے بنانے ہیں۔ جب آپ کی پلاننگ اچھی ہوگی تو یہ سٹارٹ سے ہی ارننگ دے گی۔ ویور یہ لبرا افراد جو ہوتے ہیں بہت ہمبل ہوتے ہیں، ڈاؤن ٹو ارتھ ہوتے ہیں، اور اپنی ذات سے لوگوں کو فائدہ پہنچانا چاہتے ہیں۔ ایسے میں ویور جن افراد کے فیملی میں لبرا ان کی ماں ہے، باپ ہے یا بہن ہے، بھائی ہیں، آپ کو فائدے ہوں گے ان سے، اور لبرا لوگ جو ہیں دوسروں کو خوشی دینے میں بھی کامیاب ہوں گے۔ اور ایسے لبرا خواتین حضرات جو کہ دسمبر میں ان کا ذہنی ٹینشن میں مبتلا تھے، کام پہ فوکس نہیں تھا، جنوری کے سٹارٹ ہوتی آپ کی ڈپریشن انگزائٹی دور ہوگی، آپ کا کام پہ فوکس ہوگا، اور ایسے میں ویور تھوڑی سی محنت بھی آپ کو لاکھوں کے فائدے دے گی۔ ویور یہ جنوری میں بھی آپ لوگوں کا ایک راج یوگ بنے گا، اس وجہ سے کچھ فیمیلز ایسی ہیں، کچھ میل ایسے ہیں جو کہ ٹاپ پہ جا سکتے ہیں، جن کے نام جو ہیں شہرت کی بلندیوں کو چھو سکتے ہیں۔ ویور ایسے میں وہ لوگ جن کے سن کے سچویشن اچھی ہے برتھ چارٹ میں، ویور ان کی لائف ٹوٹل چینج ہو سکتی ہے۔ کچھ لوگ ایسے ہوں گے جو آؤٹ آف کنٹری جو ہے سیٹ ہو سکتے ہیں، کچھ ایسے ہیں جو شادی کر کے نئی جگہ پہ جو ہے سیٹ ہوں گے، اور ویور ان کی لائف جو ہے پہلے کی نسبت بہتری کی طرف جائے گی۔ پھر ویور ایسے لبرا خواتین حضرات جو نیا کام کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں، جو جنوری میں ان کو چاہیے کہ پہلے 10-15 دن اچھے لوگوں کو ملنا جلنا زیادہ کریں، لوگوں سے اپنے آئیڈیاز شیئر کریں، اور ایسے میں ویور آپ لوگوں کو سنسیئر لوگوں کو ڈھونڈنا ہوگا، اور 10-15 دنوں سے اچھی گائیڈ لائن لے کے نیا کام کاروبار شروع کرنا ہوگا۔ پھر ایسے ہی برج میزان والوں کے جو جاب سے ریلیٹڈ مسائل ہیں، جو کہ بے روزگاری سے ریلیٹڈ مسائل ہیں، ویور جنوری کی سٹارٹ ہوتے ہی اچھی جاب مل سکتی ہے، اچھی اپرچونٹی مل سکتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ویور ان کو کیئر کرنا ہوگی ایسے لوگوں سے جو کہ ان کے مخالفین ہیں، اور ویور ان کو نظر باد سے بچنے کے لیے عمل کرنے ہوں گے، دعائیں پڑھنی ہوں گی، اس کے ساتھ ساتھ ویور باتیں بھی کرنی ہوں گی، اور ویور اگر آپ لوگ یہ صدقات وغیرہ کرتے رہیں گے تو آپ کا یہ جو 2025 ہے بہتر سے بہتر رہے گا۔ تو ایسے میں ویور آپ نے دعائیں بھی کرنی ہیں، ہمیں بھی دعاؤں میں یاد رکھنا ہے، ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا ہے۔ اللہ حافظ۔